अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूँ अबू हुनैन। सबसे पहले तो माज़रत आप लोगों से। मैं काफ़ी दिन से गायब हूँ और मैं कंटेंट नहीं बना पा रहा। उसकी मेन वजह यह है कि एक तो 10 से 11 घंटे की मेरी मुलाजमत है, लेकिन फिर भी छुट्टी वाले दिन कुछ टाइम निकाल लेता था मैं आप लोगों के लिए। लेकिन 3 माह से एक और मसरूफियत थी जो मेरे मुकम्मल तौर पर 24 घंटे जो है उनको कवर किए हुए थी। तो इसलिए वक्त नहीं मिला आप लोगों से हम कलाम होने का। इंशाल्लाह अब जो है मुसलसल सिलसिला जारी रहेगा। तो अब सिर्फ मुलाजमत ही है, क्योंकि वो दूसरी जो मसरूफियत थी वो अल्हम्दुलिल्लाह ख़त्म हो गई है। तो इंशाल्लाह आपसे जो है वो मुसलसल राब्ते में रहूँगा। इस टाइम पीरियड के दौरान मैंने बहुत सी ऑब्ज़र्वेशंस की, और जैसा कि मैंने आपको पहले बताया है कि अल्लाह पाक ने मेरे में एक मादा रखा है ऑब्ज़र्वेशन का। और जब भी मैं किसी भी जगह पे, किसी भी महफ़िल में, इवन मुलाजमत के दौरान भी, या दोस्तों में बैठा हो, तो मेरा ऑब्ज़र्वेशन का जो है वो मीटर वो चालू रहता है। और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपनी ऑब्ज़र्वेशन से बहुत कुछ सीखा है, और मैं चाहता हूँ कि आप लोगों से भी वो वाक़यात और जो मैंने उनसे सीखा है वो आप लोगों से भी शेयर करूँ। मैं अक्सर लोगों को देखता हूँ कि वो लोग अपने हालात से बहुत तंग हैं, और शिकवे पे शिकवा। उन लोगों को, मुझे नहीं लगता कि ज़िंदगी में कभी कोई खुशी मिली भी हो, क्योंकि हर वक्त जो है वो हालात से परेशान, तंग और घबराए हुए रहते हैं। और सब कुछ होने के बावजूद भी नाशुक्री के बादल जो है वो उनके सरों पे मंडलाते रहते हैं। शुक्र जो है उनके पास से नहीं गुजरता। इधर मैं एक बात की वजाहत कर दूं कि हालात की तंगी असल में मसले की वजह नहीं, मसला आपका रवैया है। जो हालात के बरक्स आपके ऊपर तारी हो जाता है, या आप जैसा रिएक्शन करते हैं हालात की तंगी पर, तो उस रवैये की वजह से आपके इर्द गिर्द के लोग काफ़ी ज़्यादा मुतासर होते हैं। लेकिन आपको इस चीज़ का इदराक नहीं होता, और आप अपनी रवश पर कायम रहते हैं दूसरे लोगों की परवाह किए बगैर। अभी सुनिए, कल की बात है, मेरे कोलीग ने मुझे एक वाक़या बताया। आप यकीन नहीं करेंगे कि वो वाक़या सुन के मेरे रोंगटे खड़े हो गए। और मैं अल्लाह पाक का बहुत शुक्र अदा किया कि अल्लाह पाक का शुक्र है कि उन्होंने मेरे पर जो है इस तरह के हालात और इस तरह की आजमाइशों में मुझे नहीं डाला, मुझे उनसे दूर रखा है। तो हुआ क्या, उनका एक जानने वाला है, मेरे कुलीग का आगे से एक जानने वाला दोस्त है, वो मिस्र के रहने वाले हैं। उसके फैमिली, वो बाबा के साथ मिस्र में ही रहता था। तो क्या हुआ, उसके बाबा यहाँ पे आ गए, काफ़ी टाइम पहले की बात है। तो उसके बाबा जो है वो मिस्र से दुबई में शिफ्ट हो गए, यहाँ पे मुलाजमत करते थे। तो उसके बाद वो भी आ गया, उनका बेटा भी आ गया यहाँ पे, दोनों काम करने लग गए यहाँ पे। उसके बाद बेटा मिस्र में गया, उसकी शादी हो गई वहाँ पे। शादी करके वो वापस आ गया। लाइफ बहुत अच्छी जा रही थी, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह उनकी। तो हुआ क्या, अचानक ही उसकी वालदा बीमार हो गई मिस्र में। उनकी तबीयत ठीक नहीं थी, और वो, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो अपने वालदैन के बहुत करीब होते हैं, और वालदैन की बीमारी या वालदैन को थोड़ा सा भी अगर कोई रंज पहुंचे तो उन लोगों की भी हालत बेहाल हो जाती है। तो उनकी तबीयत ख़राब हो गई मिस्र में। अभी वो यहाँ पे है, तो उसके फादर भी यहाँ पे हैं, वो बाप बेटा दोनों यहाँ पे दुबई में हैं, और उसकी वाइफ, उसके बच्चे और उसकी मदर जो है वो इजिप्ट में है। तो वो चला गया वहाँ पे मिस्र में। जब वो गया ही अपनी वालदा के पास, तो 2 दिन बाद उसकी वालदा की डेथ हो गई। बहुत परेशान था, बहुत ही उसने अपने दिल पे असर लिया उनका।
تو ہوا کیا، ایک دن بعد اس کے دبئی کے دوست نے اس کو کال کی کہ تمہارے والد کی طبیعت خراب ہو گئی ہے، تمہارے والد کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تم دبئی واپس آ جاؤ۔ وہ دبئی واپس آ گیا۔ والدہ کی پہلے ڈیتھ ہو گئی ہے، والد ابھی دبئی میں سیریس ہیں۔ والد جو ہے وہ نہیں جا سکے اس کی والدہ کی ڈیتھ پہ ادھر، کیونکہ سڈنلی ہوا اور پھر اچانک ان کی یہاں پہ بھی طبیعت خراب ہو گئی، تو وہ بیٹا مصر سے دوبارہ دبئی میں آ گیا۔ ابھی دبئی میں جیسے ہی وہ آتا ہے 2 دن بعد اس کے والد ایکسپائر ہو گئے۔ اللہ اکبر۔ ابھی پہلے چند دن پہلے والدہ اس دنیا سے چلے گئے، اور ابھی اس کے والد چلے گئے، اور دونوں اسی کے ہاتھوں میں دونوں نے جان دی۔ تو وہ میرے بھائی نے بہت ہی زیادہ اثر لیا، اور اپنے مائنڈ پہ اتنا زیادہ انہوں نے اس کو حاوی کر لیا کہ یہ ان کی کنٹرول سے باہر ہو گیا۔ انہوں نے کھانا پینا چھوڑ دیا، دوستوں سے ملتے جلتے نہیں تھے، کسی سے بات نہیں کرنی، یہیں پہ رہتے تھے۔ فیملی جو ہے وہ مصر میں تھی، تو یہاں پہ ابھی ڈیڈ باڈی کو ایسے تو نہیں چھوڑ کے جا سکتے تھے، تو وہ ان کی بھی طبیعت خراب ہو گئی ٹینشن کی وجہ سے، بہت ٹینشن لی انہوں نے۔ تو ہوا کیا، ان کے دوستوں نے ان کو، جس میرے بھائی کے ساتھ یہ ہوا تھا، ان کو ہاسپٹل میں ایڈمٹ کروا دیا۔ ہاسپٹل میں 2 دن رہے، کافی طبیعت ان کی بہتری آنا شروع ہو گئی، لیکن کل کی بات ہے کہ کل وہ کوما میں چلے گئے۔ اللہ اکبر۔ ابھی میں یہ سوچ رہا تھا کہ جو اس کے بیوی اور بچے ایجپٹ میں بیٹھے ہیں، مصر میں بیٹھے ہیں، وہ لوگ ان پہ کیا گزرتی ہوگی۔ بالکل اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ اللہ پاک کی طرف سے بہت بڑی آزمائش ہے ان پر، اور میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ ان کو پر رحم فرمائے اور ان کی مشکلات میں آسانی فرمائے، اور جلد از جلد میرے اس بھائی کو صحت یاب کریں، تاکہ وہ اپنی فیملی کے پاس جائے، اپنے وائف اور بیوی بچوں کے پاس جائے۔ تو ابھی میں ان لوگوں سے مخاطب ہوں جو حالات سے تنگ ہیں، جو اپنی زندگی سے خوش نہیں ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ایشوز، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ پرابلمز کریٹ کرنا، اور پھر ان کو پہاڑ بنا دینا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا۔ تو ابھی میں ان لوگوں کو بولتا ہوں کہ اپنا موازنہ ذرا میرے اس بھائی سے کریں جس کے ماں باپ فوت ہو گئے، اور خود وہ کوما میں ہے، اور اس کی بیوی بچے مصر میں ہیں۔ تو آپ کو فیل ہوگا کہ آپ کے حالات کیسے ہیں اور ان کے حالات کیسے ہیں۔ انسان کو ہمیشہ اللہ پاک کا شکر ادا کرنا چاہیے، ہر حال میں اللہ پاک کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ میں اکثر کہتا ہوں کہ جو ہے نباتات پانی سے بڑھتے ہیں، اور رزق جو ہے وہ شکر سے بڑھتا ہے۔ شکر بہت بڑی چیز ہے، شکر بہت بڑی چیز ہے، ہم لوگ اس کو اگنور کر دیتے ہیں، اور اکثر جو ہے یہ ہمارے مائنڈ سے نکل جاتا ہے شکر کرنا۔ ہر حال میں، خوشی، غمی، سوکھا، گیلا، بدل، چکھڑ، جو ہے ہر موقع پر، ہر پریشانی میں آپ کو ہمیشہ اللہ پاک کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اسی میں کامیابی ہے، اسی میں کامیابی ہے۔ انشاءاللہ آپ لوگوں سے سلسلہ جاری رہے گا۔